क्या आप जानते हैं कि दुनिया में हर गुजरते 1 मिनट के साथ करीबन 136 से ज़ायद अफराद एक ऐसी मर्ज में मुब्तला होते हैं जिसका अभी कोई मखसूस इलाज नहीं है। मगर इससे भी खतरनाक बात यह कि इस बीमारी की वजह से दुनिया थम गई है। लोग ज़हनी तनाव और मुआशी बदहाली में मुब्तला होते जा रहे हैं। मगर मेरा मानना यह है कि इन सब हालात का जिम्मेदार महज एक खूरदबीनी जानदार वायरस ही नहीं बल्कि बहुत से सियासी, मुआशरती और शख्सी अवामल भी हैं। आपने यकीनन सुना होगा कि बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि ये मर्ज सब ड्रामा है। कुछ का कहना है कि इसके पीछे बैरूनी ताकतें हैं जो मुसलमानों को खत्म करना चाहती हैं। कुछ का कहना है कि सब डॉक्टरों का डॉलर कमाने का खेल है और डॉक्टर्स जानबूझकर जहर का टीका लगा रहे हैं। ऐसे में लोगों का तिब्बी अमले से एतबार उठता जा रहा है जिसके कैटास्ट्रोफिक नताइज का खमियाजा हर एक को भुगतना पड़ रहा है। दानिश्वरों का कहना है कि ये रियासत की नाकामी है, चूंकि रियासत का फर्ज था कि अवाम को एजुकेट करती। रियासत के कुछ जिम्मेदारों का जवाब है कि अवाम में जहालियत बहुत है, इसलिए सिचुएशन को सही से समझ नहीं सकते। मगर इस वीडियो लेक्चर में हम इस ब्लेम गेम से मावरा होकर इन हालात का जायजा महज इल्मी, तारीखी और साइंसी बुनियादों पर लेंगे। दरअसल तिब के मुताबिक इंसान के साथ जब भी कोई ऐसा मामला पेश आता है जिसके बारे में उसका इल्म बहुत सतही होता है तो उसका दिमाग उस मामले को समझने की कोशिश करता है और वो जितना जल्दी हो सके उसका हल निकालने की सही करता है, चाहे वो गलत ही क्यों ना हो। इसलिए हमारे दिमाग का वो हिस्सा जो लॉजिक और नॉलेज की बुनियाद पर फैसला करता है, यानी डोर्सोलैटरल प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स की बजाय दिमाग का दूसरा हिस्सा जिसे ऑर्बिटोफ्रंटल कॉर्टेक्स कहते हैं, जो पेशानी के बिल्कुल पीछे वाक़या होता है और इमोशंस, एक्सपेक्टेशंस, पनिशमेंट और रिवार्ड में यूज होता है, वो एक्टिव हो जाता है और वो मामले की ऐसी वजाहत देता है जो अक्सर झूठ और गलत होती है, क्योंकि वो इंसान के अपने तासुबात पर मबनी होती है। कुरान पाक में भी दिमाग के इस हिस्सा की तरफ इशारा किया गया है कि ऐसी पेशानी जो झूठी खताकार है, जबकि एक और जगह कुरान पाक ऐसे लोगों को तनबीह करते हुए फरमाता है कि यकीन रखो अल्लाह के नजदीक बदतरीन जानवर वो बहरे गूंगे लोग हैं जो अकल से काम नहीं लेते। यहाँ अकल से मुराद इंसानी दिमाग की वो सलाहियत जिसे वो जाती तासुबात से बालातर होकर लॉजिक यानी मंतक, रैशनल, सोशल कॉग्निशन, रीजनिंग और इंटेलेक्ट की बुनियाद पर फैसला करता है। मगर दिमाग के इस हिस्सा को एक्टिव करने के लिए हमारे पास मुआमलात के बारे में बुनियादी इल्म होना जरूरी है और इस सिनेरियो में हमें माजी में आने वाली मुख्तलिफ वबाओं के बारे में बुनियादी मालूमात होनी चाहिए ताकि हम उन गलतियों को ना दोहराएं जो माजी में की गई हैं और हम मुस्तकबिल में हकायक की बुनियाद पर फैसला करें। जैसा कि एक कहावत है, Those who don't know the history are doomed to repeat it। वबाओं की तारीख को एक्सप्लोर करने के सफर का आगाज हम कराची से लेंगे। हमारा पहला पड़ाव यहाँ से करीबन 6000 किलोमीटर दूर और आज से करीबन 2450 साल पहले के यूनान मुल्क का शहर एथेंस होगा। इस शहर में पेरिक्लिस की हुकूमत थी जिसने अभी अभी अपने सिपा सालार को हुक्म दिया कि वो अपनी फौज जो कि स्पार्टा से जंग लड़ रही है उसे शहर वापस बुला ले। फौज के वापस आने के बाद शहर की आबादी में मजीद इजाफा हुआ। अचानक कुछ लोग बीमार पड़ने लगे। पहले तो ये क्यास किया गया कि शायद स्पार्टा ने हमारे फौजियों को जहर दिया है जिससे हलाकतें हो रही हैं, लेकिन जल्द ही अंदाजा हो गया कि ये बीमारी एक से दूसरे में भी लगती है और जो तबीब बीमारों का इलाज करने में मसरूफ थे वो भी बीमार हो रहे थे। उस वक्त का तारीखदान थुसिडाइड्स लिखता है कि बीमारी अचानक शुरू हुई। पहले पहल आंखों में जलन होती और आंखें सुर्ख हो जाती, इसके बाद जुबान लाल हो जाती और मुंह से बू आने लगती। अगले मरहले में गला खराब हो जाता और मरीज को शदीद खांसी लाहक हो जाती। फिर जिल्द पर दाने निकलने लगते और मरीज को इतनी तकलीफ होती कि वो नरम कपड़े पर भी नहीं सो पाता। बीमारी के 7वें या 9वें दिन मरीज के जिस्म में कुव्वत खत्म हो जाती और मौत वाक़या हो जाती। ताहम जो मरीज मौत को मात दे देते उनको शदीद पेचश लग जाते। मालूम ये होता था कि मर्ज सर से शुरू होता है और नीचे पांव तक आता है। जो मरीज बच जाते तो उनकी कुव्वत याददाश्त और कुव्वत बसारत मुतासर होती। यहाँ ये वाज़ेह रहे कि थुसिडाइड एक तबीब नहीं बल्कि एक तारीखदान था। मगर आप नोट कर रहे होंगे कि जिस तरह उन्होंने क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में मर्ज की अलामात लिखी हैं, इससे जाहिर होता है कि उस दौर के दानिश्वरों को भी तिब का बुनियादी इल्म होता था और उसकी वजह यह है कि ये दौर बुकरात का दौर था जिसने तिब को जादू टोने से अलहदा करके कुदरती असबाब और इलाज से जोड़ा, इसलिए उसे बानिए तिब भी कहते हैं। बुकरात ने वबाओं पर 7 से ज़ायद किताबें लिखी। ताहम एथेंस के बहुत से बाशिंदे अभी भी कदीम अकायद में मुब्तला थे। लोगों में गमो गुस्सा और हुकूमत के लिए बगावत बढ़ती जा रही थी।
थुसिडाइड्स लिखते हैं कि एथेंस के लिए हालात इतने बदतर थे कि शहर में लोग मर रहे थे और शहर के बाहर एथेंस की जमीनों पर स्पार्टा कब्जा कर रहे थे। शहर की 25 से 35% आबादी हलाक हो चुकी थी। गलियों में लाशों के अंबार लगे थे। लाशों को दफन करने के कानून की भी खिलाफ वर्जी होने लगी। इस वबा में बादशाह पेरिक्लिस की भी मौत हो गई, जिसके बाद एथेंस की हुकूमत मुकम्मल तौर पर बिखर गई और इस तरह यूनान की एक सुपर पावर का इख्तिताम हुआ। ताहम इन हालात में भी माशरे में कुछ मुस्बत इक़दाम भी देखे गए, जैसा कि तबीबों ने नोट किया कि जो लोग मर्ज से सेहतयाब हो जाते हैं उनको दोबारा मर्ज लाहक नहीं होता। तो ऐसे लोगों ने रज़ाकाराना तौर पर खुद को बीमार लोगों की देखभाल के लिए पेश किया, जो कि एक खुश आइन बात थी। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस वबा का सबब क्या था। पिछले 500 सालों में कई दानश्वर इस सवाल के जवाब के लिए कोशा हैं। करीबन 200 से जायद रिसर्च पेपर भी लिखे जा चुके हैं, मगर रिसर्च करने के लिए बहुत लंबे अरसे तक हमारे पास सिर्फ थुसिडाइड का लिखा हुआ वो रसाला था, जिसमें उसने मर्ज की मुख्तलिफ अलामात लिखी थी और उन्हीं अलामात की बुनियाद पर साइंसदानों ने ये कियास किया कि ये वबा टाइफाइड, स्मॉल पॉक्स, ताउन या इबोला हो सकती है। मगर 2005 में आर्कियोलॉजिस्ट की एक टीम को यूनान के मौजूदा शहर क्रेमिकोस में खुदाई के दौरान एथेंस के बाशिंदों की बाकियात मिली और उनमें से एक हड्डी के डेंटल पल्प के मुआयने के बाद ये बात साबित हुई कि एथेंस की वबा का बायस टाइफाइड फीवर था। अगली वबा एथेंस से करीबन 1300 किलोमीटर दूर और आज से 1855 साल पहले के रोम के मेसोपोटामियन सिटी सेल्यूसिया में सर्दियों के मौसम में आई। ये दौर रोम के मशहूर फिलासफर और तबीब गैलन यानी जालिनूस का दौर था, इसलिए इस वबा को प्लेग ऑफ गैलन भी कहते हैं। जालिनूस इस वबा के पस मंजर में लिखते हैं कि उन दिनों मुख्तलिफ आतिशफशां पहाड़ फटने से पूरे आसमान पर गर्दो गुबार छा गया, जिससे सूरज की रोशनी और तपिश जमीन पर नहीं आ सकी। नतीजतन फसलें तबाह हो गईं और इलाके में कहत साली होने लगी। लोग खुराक की कमी की वजह से कमजोर पड़ने लगे और उनके जिस्म में बीमारियों के खिलाफ मुजाहमत भी मांद पड़ गई। जालिनूस ने इसे जिस्म में इखलाते अरबा के बिगाड़ से जोड़ा। वो लिखते हैं कि मरीजों के जिस्म पर पीप वाले दानों का बनना, पखाने का रंग स्याह हो जाना, बुखार और जिस्म से बू आना इस बात की दलालत करते हैं। रूम के बादशाह मार्कस ऑरेलियस ने जालिनूस को मुशावरत के लिए बुलाया। जालिनूस ने रियासत के अतिबा को हिदायत की कि वो इलाज बिल गजा पे ध्यान दें और मरीजों को मेडिकल बाथ लेने और आराम करने पर कायल करें। ताहम तमाम लोग उनकी बात से मुत्फिक नहीं थे। दरबारियों का दावा था कि सल्तनत रूम के फौजियों ने पार्थिया में जो खुदा अपोलो का बुत तोड़ा है, ये उसकी वजह से अजाब नाजल हुआ है। हत्ता के बादशाह मार्कस ऑरेलियस को दुआएं करवाने और मुख्तलिफ मजहबी रसूमात अदा करने पर कायल कर लिया गया। रियासत की तरफ से मर्ज में हलाक होने वाले लोगों को खड़ी हालत में दफनाने का भी फैसला किया गया ताकि लोग उनको हमेशा याद रखें। जल्द ही मर्ज इतनी तेजी से फैला कि लाशें दफनाने के लिए शहर में जगह कम पड़ गई। सल्तनत रूम की फौज में हलाकतों के बढ़ने से फौजियों की तादाद कम हो गई, जिसे पूरा करने के लिए बारबेरियंस को शामिल किया गया। सल्तनत रूम को बड़ी बड़ी इमारत बनाने के मंसूबे भी बंद करने पड़े क्योंकि टैक्स वसूल होना भी बंद हो गया और मजदूरों की उजरत बढ़ गई। शरह मौत शुरू में 7 से 10% तक थी, मगर मर्ज की शिद्दत बढ़ने से 80% तक पहुंच गई। इस वबा में जब बादशाह मार्कस ऑरेलियस मुब्तला हुए तो उन्होंने अपनी वफात से पहले अपने बेटे को शहर छोड़कर जालिनूस के पास जाने को कहा। जालिनूस ने इस वबा का जिम्मेदार मौसम में बिगाड़ को ठहराया। हत्ता कि उन्होंने लिखा कि ज्यादातर मरने वाले सिर्फ वबा से नहीं मरे बल्कि सर्दी की शिद्दत की ताब न लाते हुए जान दे गए। कुल मिलाकर करीबन 70 लाख से 1 करोड़ लोगों की मौत हुई, जिसकी कई वजूहात में से एक ये भी थी कि रियासत ने तिब्बी माहिरीन की बात मानने की बजाय सियासी और मजहबी तोहम परस्ती की परवाह की। बीमारी के पैथोजन की बात करें तो जालिनूस की बताई हुई अलामात से ये क्यास किया गया कि ये बीमारी स्मॉल पॉक्स हो सकती है और फिर जदीद साइंसी हकाइक ने भी ये बात साबित की कि प्लेग ऑफ गैलन असल में स्मॉल पॉक्स ही थी। अगली वबा करीबन 350 साल बाद रोम से 3000 किलोमीटर दूर मिस्र के दरियाए नील के मशरकी किनारे पर वाक़या शहर पेल्यूशियम में हुई। यहाँ पर रोम के बादशाह जस्टिनियन की हुकूमत थी, इसलिए इस वबा को प्लेग ऑफ जस्टिनियन कहते हैं। ये वबा अगली 2 सदियों तक दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ औकात में नमूदार होती रही, हत्ता कि इससे करीबन 10 करोड़ लोगों की मौत हुई। इसलिए इसे दुनिया की पहली आलमी वबा यानी पैंडेमिक का दर्जा दिया गया है। इसके पस मंजर में ये कहा जाता है कि दूसरी सदी ईस्वी में शाहिर रेशम बनने से आमदरफ्त और तिजारत का काम बहुत तेजी से होने लगा, जिससे न्यू स्मॉल वर्ल्ड का तस्वर पैदा हुआ।
دور دراز کے تاجر تجارت کی غرض سے آنے لگے، مگر تاجروں کے غلہ کے ساتھ کچھ جانور بھی آئے، خصوصاً جنگلی چوہے، اور ان چوہوں میں موجود ایک خوردبینی جاندار بھی تھا جسے 1894 میں یرسینیا پیسٹس بیکٹیریا کے نام سے آئیڈینٹیفائی کیا گیا۔ یہ بیکٹیریا چوہوں سے انسانوں میں ایک مکھی کے کاٹنے سے منتقل ہو جاتا، جسم میں داخل ہو کر بیکٹیریا تیزی سے ملٹی پلائی ہوتا اور لمفیٹک سسٹم پر حملہ کرتا، جس سے جسم میں لمف نوڈز پر سویلنگ ہو جاتی اور گلٹیاں بن جاتی، جن کو ببوز کہا جاتا۔ اس لیے اس وبا کا دوسرا نام بوبونک پلیگ بھی ہے۔ اس کے بعد مریض کو شدید درد اور بخار ہوتا، ایسے میں ہلاک ہونے کی شرح 60% تک ہوتی۔ تاہم اگر یہ بیکٹیریا پھیپھڑوں کو متاثر کرتا تو مریض نہ صرف کھانسی اور چھینک کے ذریعے مرض دوسروں میں بھی منتقل کرتا، بلکہ ہلاک ہونے کی شرح 80% تک پہنچ جاتی۔ اور سب سے خطرناک صورت تب ہوتی جب بیکٹیریا خون میں شامل ہو کر پورے جسم میں پھیل جاتا، ایسے میں مریض کے ہلاک ہونے کا چانس 100% تک ہوتا۔ اس دور کے اطباء کے پاس اس مرض کا کوئی خاص علاج نہ تھا، بلکہ وہ صرف جالینوس کے دور میں آنے والی وبا کے بارے میں جو جالینوس کی ہدایات تھیں ان پر عمل کرتے۔ مگر چونکہ اس مرض کی نوعیت اس مرض سے مختلف تھی تو زیادہ تر مریض دوا کے اثر ہونے سے پہلے ہی ہلاک ہو جاتے۔ لوگوں میں خوف حراست پھیل چکا تھا اور لوگ اس کو خدا کی طرف سے عذاب سمجھ رہے تھے۔ لوگوں نے یہ بھی دیکھا کہ جو لوگ مرنے والوں کے مال سے نفع لینے کی کوشش کرتے ہیں ان کو یہ بیماری اچانک سے لگ جاتی ہے۔ تاریخ دان لکھتے ہیں کہ مرنے والوں کی لاشیں گلیوں میں بکھری پڑی رہتی تھیں اور آوارہ کتے ان کو کھاتے رہتے۔ نامولود بچے ماؤں کی لاشوں سے لپٹ کر دودھ پیتے دکھائی دیتے۔ پورے شہر سے موت کی بو آنے لگی۔ لوگ گھر سے باہر جاتے وقت بازو پر اپنے نام کی تختی پہن کر نکلتے تاکہ اگر وہ مر جائیں تو لواحقین ان کی لاش کو پہچان سکیں۔ سماج ذہنی تناؤ کا شکار تھا، معیشت تباہ ہو چکی تھی، دکانیں گراہکوں کو نہ ہونے کی وجہ سے بند کر دی گئی، فصلیں پک کر گرنے لگیں مگر کوئی کاٹنے والا نہ تھا، پھل گلنے سڑنے لگے، مویشیوں کے ریوڑ چراگاہوں کی طرف بھاگ گئے۔ یہودی مذہب کے ماننے والے جو کہ اقلیت کا درجہ رکھتے تھے اس وبا کے الزام میں قتل کیے جانے لگے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ پوری انسانیت تباہی کے دہانے پر آ گئی ہے۔ وبا دور دراز کے علاقوں میں پھیلتی گئی اور لوگوں کا وبا والے علاقہ چھوڑ کر بھاگنا ایک یونیورسل رسپانس تھا۔ مگر ایسے میں مذہب اسلام کی طرف سے آنے والی تعلیمات نے بہت اہم کردار ادا کیا۔ سب سے پہلے تو مسلمانوں نے یہ پیغام دیا کہ یہ وبا ایک عذاب نہیں بلکہ آزمائش اور رحمت ہے، اس میں ہلاک ہونے والے شخص کا درجہ شہید کے برابر ہوگا۔ اس سے لوگوں میں ذہنی تناؤ کم ہوا اور بیماری سے لڑنے میں مدد ملی، کیونکہ ذہنی تناؤ نہ صرف جسم کی بیماریوں سے لڑنے کی قوت کم کر دیتا ہے بلکہ اس سے فرٹیلٹی ریٹ بھی کم ہو جاتا ہے۔ اور دوسرا یہ کہ مسلمانوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کہ جس علاقے میں طاعون ہو وہاں نہ جاؤ اور اگر آپ طاعون والی جگہ ہو تو اسے نہ چھوڑو کے پیغام کو پھیلانا شروع کیا۔ اس پیغام کا بیماری کو کنٹرول کرنے میں بہت اہم کردار تھا، چونکہ یہ بیماری بنیادی طور پر چوہوں اور مکھیوں کے ذریعے پھیلتی تھی اور یہ جانور خود سے زیادہ دور تک نہیں جا سکتے، مگر جو انسان ڈر کی وجہ سے علاقے چھوڑ کر بھاگ رہے تھے یہ جانور ان کے ساتھ دوسرے علاقوں میں بھی یہ بیماری پھیلانے کا سبب بنتے تھے۔ ایسے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان میں بہت بڑی حکمت چھپی ہوئی ہے جو کہ وباؤں کے پھیلنے کے اسباب کو روک سکتی ہے۔ اس کی عملی مثال ہمیں حضرت عمر کے دور میں ملی جب یہ طاعون شام کے علاقے تک پھیل چکا تھا اور اس طاعون کو طاعون امواس کا نام دیا گیا۔ حضرت عمر نے جب حضرت ابو عبیدہ سے ملنے کے لیے شام کا سفر اختیار کیا تو راستے میں سڑک کے مقام پر ان کو حضرت ابو عبیدہ کا لشکر ملا جنہوں نے بتایا کہ شام میں وبا پھیل چکی ہے، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق حضرت عمر کا لشکر مدینہ واپس لوٹ گیا جبکہ حضرت ابو عبیدہ شام میں ہی اپنی فوج کے ساتھ رہے، حتیٰ کہ ان کو بھی یہ مرض لاحق ہو گیا اور وہ شہید ہو گئے۔ شام میں اس وقت مسلمانوں کی حکومت قائم ہو چکی تھی۔ حضرت ابو عبیدہ کے علاوہ مسلمانوں کی فوج کے قریباً 25,000 جوان اس وبا میں شہید ہوئے۔ اس کے بعد یہ وبا کوفہ تک پھیل گئی۔ تاریخ دانوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ وبا مسلمانوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوئی، چونکہ ایک تو مسلمانوں نے اس وبا سے خوف کھانے کی بجائے اس کا مقابلہ کیا اور اس پر تحقیق کی، جیسا کہ ابن نفیس اور ابن سینا نے اس کے بارے میں بہت ڈیٹیل میں لکھا۔ اور دوسرا یہ کہ عیسائی اور یہودیوں کی نسبت مسلمانوں میں چونکہ 4 شادیوں کا تصور تھا اس لیے مسلمانوں کی آبادی اس وبا سے کم ہونے کی بجائے بڑھی۔ مگر ایک اور اہم بات یہ ہوئی کہ اس عالمی وبا کے دور میں مسلمانوں نے ان حالات کو
بیرونی سازشیں اور توہم پرستی کہنے کی بجائے علم حاصل کرنے پر زور دیا، اور چونکہ وہ جانتے تھے کہ ایسی وبائیں پہلے یونان میں آ چکی ہیں اور یونانی اطباء نے اپنی کتابوں میں ان کا ذکر کیا ہے، تو مسلمانوں میں یہ کیوریوسٹی پیدا ہوئی کہ وہ سب سے پہلے یونانی کتابوں کا مطالعہ کریں اور ان کتابوں کے ترجمے عربی زبان میں کریں، اور ایسے میں گریکو عربک ٹرانسلیشن موومنٹ کا آغاز ہوا جس نے اسلامک گولڈن ایج کی بنیاد رکھی۔ بی بی سی نے اپنی ڈاکومنٹری میں یہ کہا کہ اگر یہ اندازہ لگایا جائے کہ مسلمان حکمرانوں نے اس گریکو عربک ٹرانسلیشن پروجیکٹ کے لیے سالانہ کتنا بجٹ مختص کیا تھا تو یہ کہنا درست ہوگا تو وہ آج کے یونائٹڈ کنگڈم میڈیکل ریسرچ کونسل کے بجٹ سے 2 گنا زیادہ تھا۔ انہوں نے کہا کہ مسلمانوں نے حنین ابن اسحاق جو کہ اس وقت کے بہت بڑے اسکالر تھے اور جنہوں نے بقراط، جالینوس، افلاطون اور ارسطو کی کتابوں کے ترجمے کیے، اس کی ماہانہ تنخواہ آج کے دور میں کرسٹیانو رونالڈو کی تنخواہ سے 2 گنا زیادہ تھی جو کہ کروڑوں میں بنتی ہے۔ اور حنین ابن اسحاق کی ہی زیر نگرانی خلیفہ مامون الرشید نے بغداد میں بیت الحکمہ کا بھی قیام کیا۔ اسی دور میں عبد المالک کنانی جو کہ میڈیکل اسکول آف الیگزینڈریا سے پڑھ کے آئے تھے، ان کو اپنی طبی خدمات دینے کے لیے عراق بلا لیا گیا۔ خلیفہ مامون رشید نے بازنطینی بادشاہ تھیوفلس کے پاس بھی قافلہ بھیجا کہ وہ وہاں موجود تمام کتابیں مہیا کرے تاکہ ان کتابوں کے ترجمے کیے جا سکیں۔ انہی کتابوں میں پہلی صدی کے یونانی طبیب پالس ایجنیٹا کی بھی 7 جلدوں پر مشتمل میڈیکل انسائکلوپیڈیا تھی، جس نے 10ویں صدی کے مسلمان مفکر ابن سینا کو بہت متاثر کیا، اور انہوں نے القانون فی الطب جیسی شاہکار کتاب لکھی۔ ان کتابوں میں سے اوربیسیس کی طبی کتابوں نے زکریا رازی کو بہت متاثر کیا، اور بازنطینی طبیب ایٹس کی کتابوں سے البیرونی نے استفادہ کیا۔ علی ابن سہل الطبری نے اپنی کتاب فردوس الحکمہ میں ان آیورویدک کتابوں کا بھی حوالہ دیا جن کا ترجمہ سنسکرت زبان سے عربی میں کروایا گیا۔ اسی دور میں بنو امیہ کے خلیفہ ولید ابن مالک نے شام کے دارالخلافہ دمشق میں بیمارستان نامی ہسپتال بھی قائم کیا۔ تو گویا کہ اس دور کے مسلمانوں نے اس وبا سے لڑنے کے لیے اور اپنے لوگوں کی زندگیوں کو بہتر بنانے کے لیے علم حاصل کرنے پر زور دیا۔ اگلی ویڈیو میں ہم چند اور وباؤں کے بارے میں ایک تعارفی جائزہ لیں گے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھیں گے کہ ابن سینا نے ان وباؤں کے علاج کے بارے میں کیا ہدایات دی ہیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ One of the great challenges in this world is knowing enough about a subject to think you're right, but not enough about the subject to know you're wrong.